अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये एक बहन की कहानी है जो कहती है कि ये कहानी बताने का मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि जो गलतियां गुरूर और तकब्बुर में मुझसे हुई वो आप ना करें। और ये कोई कहानी नहीं, एक एक बात सच पर मबनी है। वो बताती हैं कि मैं एक जॉब होल्डर लड़की हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेड 18 की मुलाजिम हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में, और बदकिस्मती से 2 बच्चों की माँ और खुल्ला याफ्ता हूँ। औरत हमेशा जज्बाती होती है, जज्बात में आकर फैसला कर लेती है जो कि नहीं करना चाहिए। अपने जज्बात को काबू में रखना चाहिए। 37 साल मेरी उम्र है। 28 साल की उम्र में मेरी शादी हुई थी। मेरी शादी अपनी फैमिली में हुई थी। मेरे हस्बैंड भी एक गवर्नमेंट जॉब होल्डर थे, हेल्थ डिपार्टमेंट में वो जॉब करते थे। ग्रेड 15 में मेरी पहली औलाद बेटा था। बेटे की पैदाइश तक हम ज्वाइंट फैमिली में रहे और अच्छा वक्त गुजरा। अब मैं वैसे झूठ क्यों बोलूं कि ज्वाइंट फैमिली में मुझे कोई मसला नहीं था, वो लोग बहुत अच्छे थे, मगर मुझे ज्वाइंट फैमिली में रहने का दिल नहीं करता था। मैंने अपने शोहर से कहा कि हम अपना घर बनाते हैं और अलग हो जाते हैं। हम दोनों की सैलरी इतनी तो है कि हम 1 साल में अपना घर बना ही लेंगे, और गाड़ी बेचनी पड़ी तो बेचकर पहले घर बनाते हैं फिर गाड़ी ले लेंगे। वो इस बात पर तैयार हो गए। मेरे पास जो पैसे थे मैंने प्लॉट ले लिया और ऐसे ही हमने 1 साल के अंदर अंदर दोनों ने मिलकर अपना घर बना लिया। मेरी सैलरी मेरे शोहर से ज्यादा थी। घर बन गया, हम अलग हो गए। अलग होने के बाद घर में छोटे मोटे मसले तो हर घर में होते हैं, मगर सच बोलूं तो मुझे अपनी नौकरी पर बड़ा गुरूर था और मैं अपनी नौकरी को ही सब कुछ समझ बैठी थी, जो कि मेरी लाइफ की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी जो आज मुझे समझ आ रही है। और यहाँ एक बात याद रखना, औरत की असल दुश्मन एक औरत ही होती है। मर्द इतना नुकसान नहीं पहुंचाता जितनी एक औरत औरत को पहुंचाती है। घर जो हमने बनाया था उसमें ज्यादा पैसे मेरे लगे हुए थे, और वही गुरूर और तकब्बुर घर में कोई भी बात होती तो मैं बात बात पर यही ताना देती कि घर में मेरे पैसे ज्यादा हैं, तुम्हारा क्या है। बस फिर देखते ही देखते वही मेरी कजन जिसका आना जाना ज्यादा था उसने मुझे वर्गलाना शुरू कर दिया था कि तुम इससे ज्यादा सैलरी लेती हो, वो कम लेता है। ऐसी ही कहानियां उसने शुरू कर दी। मेरे दिल में उनके लिए नफरत पैदा करती रही। इस कदर उसने जहर घोला कि मैं अपने बच्चों तक को भूल गई। ये भी भूल गई कि मेरे 2 बच्चे भी हैं। लड़ाई झगड़े बढ़ते गए। हमने गाड़ी ली थी, उसमें भी मेरी पसंद ज्यादा थी। बदकिस्मती मेरी कि मैंने अपने खावंद को एक दिन कह दिया कि या तो आप मुझे गाड़ी के पैसे वापस कर दें या फिर आज के बाद आप गाड़ी इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये बात मेरे लिए तो मामूली थी, मगर उनके लिए तो नहीं हुई होगी, क्योंकि मेरे अंदर जहर ही इतना घोल दिया गया था। उन्होंने गाड़ी बेच दी और मेरे पैसे मुझे दे दिए। मेरे जो खावंद थे उनके बड़े भाई कनाडा में होते हैं। वो घर आए, 3 माह रहे और वापसी पर जाते हुए उन्होंने गाड़ी अपने भाई को दे दी। वो काफी महंगी गाड़ी थी, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई तो मैंने एक दिन मुतालबा कर दिया कि घर में मेरे जो पैसे लगे हैं मुझे वापस करो। और यहाँ पर एक अटल हकीकत, वो ये कि सब कुछ मैं इसलिए वापस ले रही थी कि मैं अपनी उस कजन की बातों में आकर खुला का फैसला कर चुकी थी। अल्लाह उसको भी हिदायत दे, मगर जो ऐसे किसी का घर बर्बाद करता है खुदा उससे भी कभी खुश नहीं रहने देता। खुश वो भी आज नहीं है। खैर, मेरे शोहर ने वो गाड़ी बेची और मुझे मेरे पैसे वापस कर दिए। बाकी जो पैसे बचे थे उन्होंने नौकरी छोड़ दी और उन पैसों से अपना बिजनेस शुरू कर दिया। एक होटल ओपन किया था। आज उनके पास अपने जाती 3 होटल हैं और मैं गुरूर और तकब्बुर में डूबी हुई औरत नफ्सियाती मरीज बन चुकी हूँ। जब वो पैसे मुझे मिल गए मैंने तलाक का मुतालबा कर दिया। उन्होंने और मेरे घर वालों ने मुझे तब बहुत समझाया, मगर मेरी अकल पर पर्दा पड़ चुका था, नहीं समझी। क्योंकि मेरी जो कजन है, अब यहाँ अगर मजीद सच बताऊं तो मुझसे होने वाली गलतियां मुझे खुद एक औरत जात की तौहीन लगती हैं। बहरहाल मैं अपनी कजन की बातों में आ गई। उसका जो देवर था उसकी पहली बीवी फौत हो चुकी थी, उसकी एक बेटी भी थी और वो आर्मी में मेजर था। मैं भी ज्यादा की लालच में और बड़े ओहदों की लालच में उसकी बातों में आ गई और तलाक ले ली। और मेरी जिंदगी की दूसरी बड़ी गलती, तलाक मुझे उन्होंने एक
شرط رکھ کر دی تھی کہ میں بچے تمہیں نہیں دوں گا۔ میں نے اس شرط کو قبول کیا اور طلاق لے لی۔ عدت پوری ہونے کے بعد میری کزن نے اپنے دیور کے ساتھ شادی کروا دی۔ 4 ماہ وہاں رہی، نوکری بھی کرتی تھی، پیسے وہ سارے لے لیتے، گھر ان کا بہت بڑا تھا مگر کوئی سکون نہیں، ہر وقت ٹارچر ہی کرتے۔ اپنے بچوں کو چھوڑ کر اس کی بچی کو سنبھالتی۔ ان کے گھر میں بڑی بڑی گاڑیاں، ڈرائیور، سب کچھ تھا مگر رکشے پر میں آتی جاتی تھی۔ اور وہ میری کزن جس کی میں نے ہر بات مانی، وہاں میرے ساتھ اس کا رویہ ایسے ہو گیا تھا جیسے میں کوئی اس کی دشمن ہوں۔ وقت گزرتا گیا، میں جس نوکری کو اپنا سہارا سمجھتی تھی 11 ماہ وہاں رہی۔ اپنی سیلری سے مجھے 10,000 مہینے کا ملتا تھا کہ یہی تمہارا جیب خرچ ہے۔ 11 ماہ کے بعد پتا چلا کہ اس نے اسلام آباد میں شادی کر رکھی ہے پہلے سے ہی۔ وہاں میں نے بہت نبھانے کی کوشش کی اور یہ طے کر لیا تھا کہ اب کچھ بھی ہو یہاں سے نہیں جانا، مگر وہ بار بار کہتا کہ جاؤ، میری طرف سے تم آزاد ہو۔ بار بار ٹارچر کرتا کہ کسی طرح میں طلاق کا مطالبہ کروں۔ باپ تو باپ ہوتے ہیں۔ ایک دن ابو نے مجھے کہا کہ کوئی بات نہیں، تم واپس آ جاؤ گھر، وہاں ایسی اذیت بھری زندگی نہ گزارو۔ وہاں سے بھی طلاق ہو گئی، واپس آ گئی امی ابو کے پاس۔ ابھی 2 ماہ پہلے میرے ابو کی وفات ہو گئی، وہی میرا سہارا تھے۔ 4 بھائی ہیں اور سب شادی شدہ، ان کی اپنی زندگی ہے، اپنے بچے ہیں۔ اب میری حالت یہ ہے کہ سیلری تو میں لیتی ہوں، وہ جاب جس پر مجھے بڑا غرور تھا وہ مجھے کوئی سہارا نظر نہیں آتی، پیسے تو آتے ہیں، لگاؤں کہاں؟ آج میں نے یہ کہانی اس لیے بتائی کہ آج امی کے اصرار پر مجھے میرے بچوں سے ملوایا گیا۔ میں نے ان کو گاڑیاں اور کچھ کھلونے لے کر دیے۔ ان کے باپ نے ابھی کچھ دیر پہلے اپنے چھوٹے کے ہاتھوں واپس لوٹا دیے اور میرے بچے اپنی دوسری ماں کے ساتھ بہت خوش ہیں۔ اب میری ایک ہی زندگی کی خواہش ہے جو میں کوشش بھی کر رہی ہوں کہ اگر وہ مجھے بچے ہی دے دیں تو میں جو دن بدن نفسیاتی مریض بنتی جا رہی ہوں شاید میں ٹھیک ہو جاؤں، مگر لگتا نہیں کہ مجھے وہ دیں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ دعا کریں کہ وہ مجھے بچے دے دیں۔ جو غلطیاں میں نے کی اس قابل تو نہیں، مگر اللہ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ میری آپ تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ جو جاب ہولڈر ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں یا گورنمنٹ سیکٹر میں، خاوند سے زیادہ کماتی ہیں یا کم، کبھی جاب کو اپنا غرور و تکبر مت بنانا۔ پیسے تو ہیں، جاب ہے، مگر پیسہ انسان کا سہارا نہیں بنتا۔ آپ پیسوں سے اور نوکریوں سے خوشیاں نہیں خرید سکتے۔ میری چھوٹی بہن ڈاکٹر ہے، گورنمنٹ جاب ہولڈر ہے، اس کے شوہر ایک پرائیویٹ سیکٹر میں جاب کرتے ہیں۔ میں جب ان دونوں کو سب کچھ مل جل کر بناتے دیکھتی ہوں تو مجھے اپنی زندگی سے اور نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ میں نے کیوں کیا اپنے ساتھ ایسا؟ کیوں ہوا میرے ساتھ ایسا؟ عموماً ویڈیو دیکھنے کو ملتی ہیں کہ مرد یہ ہے وہ ہے، کوئی شک نہیں، ہوتے ہیں مرد بھی ایسے، مگر عورتیں بھی بہت زیادہ ایسی ہوتی ہیں جو غرور و تکبر میں اپنا خود برباد کر دیتی ہیں، پھر پچھتاوا ہی رہ جاتا ہے۔ اور میری بہنوں، کبھی بھی کسی عورت کی بات میں آ کر اپنا گھر برباد مت کرنا، عورت ہی عورت کی دشمن ہے، یہ کبھی مت بھولنا۔ مجھے اتنی ٹھوکریں کھا کر سمجھ آئی کہ بے شک آپ کے پاس جاب ہو، بہت بڑی نوکری ہو، بہت بڑی انکم ہو، مگر ایک مرد کے بغیر عورت نامکمل ہے اور ایک مرد عورت کے بغیر نامکمل۔ یہی فیملی ہوتی ہے، میاں بیوی بچے، اس کے علاوہ کوئی چیز آپ کو کبھی خوشی نہیں دے سکتی۔ اور یہ معاشرہ ایسا ہے، یہاں ایک طلاق یافتہ عورت کتنی ہی پاک صاف کیوں نہ ہو، اس کو ہر کوئی غلط نظر سے ہی دیکھتا رہتا ہے، اپنے ہوں یا غیر ہوں، ہر کوئی غلط ہی سمجھتا ہے۔ اللہ ہر کسی کی بہن بیٹی کے نصیب اچھے کرے، غرور و تکبر سے اللہ ہر ایک کو بچائے۔ میرے لیے دعا کرنا، اللہ کوئی بہتری والا معاملہ کرے، ورنہ جس قدر میں نفسیاتی مریض بنتی جا رہی ہوں، میرے پاس یہ نوکری بھی نہیں رہے گی۔ دوستو، یہ تھی ایک بہن کی بتائی ہوئی کہانی جو آپ کی سماعتوں کی نظر کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری بہن بیٹیوں کو ہدایت نصیب فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنی بہن بیٹیوں کے ساتھ اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔